जिंदगियों में जब भी बेतरतीबी आती है, चाहे घर में आए चाहे रिश्तों में आए, हमेशा जिंदगी बदसूरत होने लगती है और ये बदसूरती फिर बहुत तंग करती है। नदीम साहब ने कहा कि सर जी मेरे घर में हर वक्त लड़ाई की बदसूरती रहती है। बीवी चाहती है कि अलग घर लेके दूं और माँ कहती है कि तुम ऐसा मत करो, अगर तुम अलग हो गए तो हम कहाँ जाएंगे, मैं घर में अकेला कमाने वाला हूं, मेरी मदद कीजिए। जिंदगी का जो सबसे अजीज और मोहतरम रिश्ता है वो मेरे रब का है, तो उस मामले में नो कंप्रोमाइज। ख़वातीन और हज़रात, एक अनाउंसमेंट है। मेरी बीवी ये चाहती है कि मैं अपनी माँ को स्टेज से और जिंदगी से निकाल बाहर करूं, तो ऐसे में कौन है जो मेरी माँ को खरीदे। करीब गया, जाके माँ के पाँव में गिर गया और पाँव को बोसा दिया। उस लम्हे जो लोगों की आवाजें थी, कुछ लोगों ने कहा इसने अपनी माँ को जीत लिया, इसने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ज़िंदगी हम सबको खूबसूरत चाहिए, पर ज़िंदगी की खूबसूरती में एक चीज़ तरतीब है। जो आदमी साहिब तरतीब हो हमको अच्छा लगता है, खातून हो, मर्द हो, बच्चे हो, हमें लगता है कि उसमें बहुत नज़्म व ज़ब्त है और वो उस चीज़ के साथ एक अच्छी और खूबसूरत ज़िंदगी को लेके चल रहा है। पर हमारी ज़िंदगियों में जब भी बेतरतीबी आती है, चाहे घर में आए चाहे रिश्तों में आए, हमेशा ज़िंदगी बदसूरत होने लगती है और ये बदसूरती फिर बहुत तंग करती है। नदीम साहब ने कहा कि सर जी मेरे घर में हर वक्त लड़ाई की बदसूरती रहती है। बीवी चाहती है कि अलग घर लेके दूं और माँ कहती है कि तुम ऐसा मत करो, अगर तुम अलग हो गए तो हम कहाँ जाएंगे, मैं घर में अकेला कमाने वाला हूँ, मेरी मदद कीजिए। नदीम साहब, आपके मामले में इतना याद रखिएगा कि अगर आप बीवी की मानोगे इस सूरत हाल में तो अपनी ज़िंदगी को बदसूरत कर लोगे, दुआओं से महरूम कर लोगे। जहाँ बहुत बड़ी फैमिली होती है, जॉइंट फैमिली, कई सारे भाई, उनकी बीवियाँ, उनके बच्चे, उनके लिए मैं हमेशा बहुत स्ट्रांगली रिकमेंड करता हूँ, या तो अपने पोर्शन अलग अलग कर लें या अलग अलग घर ले ले, करीब करीब ले ले। पर जहाँ माँ का मामला हो, माँ और बाप का मामला हो और आप अकेले वहाँ कमाने वाले हों, बात सूरतों में बाप नहीं होते, तो ऐसे में माँ का जो फितरी सहारा है अल्लाह के बाद वो अपना बेटा होता है। उसी पे उसने इस आस में इतने वर्ष उसको पढ़ाया लिखाया, कुर्बानियाँ दे दे के खुद भूखे रह दिया होता है। तो ऐसे में घर आने वाली लड़की जब ये बात कहती है तो इसमें सरासर कसूर मर्द है। ये खाने कपड़े ये बहुत छोटी सी चीज़ है, पसंदीदगी में, रिश्तों में क्या पसंद है, किसको आप तरजीह देते हैं। हम कभी नहीं बताते कि मेरी ज़िंदगी का जो सबसे अजीज और मोहतरम रिश्ता है वो मेरे रब का है, तो उस मामले में नो कंप्रोमाइज। जहाँ अल्लाह की हद आएगी, अल्लाह का हुक्म आएगा, तो सबसे पहले किसी और की बात नहीं सुनी जाएगी, उसके बाद फिर माँ की, बाप की। जब हम ये बात नहीं बताते तो इनफैक्ट जो आने वाली लड़की है, जितनी इस वक्त लौट आ रही है, ये सब अपने आप को शहजादी के तौर पे डिज़ाइन करके आती हैं, इंडिपेंडेंट, जहाँ कोई उनका रोक टोक करने वाला ना हो। इनको भी अगर थोड़ी सी अकल और समझ हो। अभी हाल ही में एक वाक़या हुआ अरब में, वहाँ एक शादी की तकरीब थी और ज़ाहिर है वो बड़ा एहतमाम करते हैं, मेहमान बैठे हुए और वो साथ जो दफ बज रही और लड़कियां डांस कर रही, तो दुल्हा और दुल्हन स्टेज पर खड़े, दुल्हन ने वो सफ़ेद बुराक कपड़े पहने हुए और फोटो सेशन हो रहा। तो इतने में दुल्हे की माँ स्टेज पे आ गई, अकेला उसका वो बेटा था। तो दुल्ही माँ स्टेज पे आई, दुल्हन उसके गले मिला, तो दुल्हन ने कान में जाके ये बात सुनने के बाद दूल्हे के दिल पे क्या गुजरी होगी मैं नहीं जानता, उसे कैसे रिएक्ट करना चाहिए। खुदा ना खास्ता ये मामला आपके साथ हो तो आप क्या करो। दूल्हे ने ये किया कि स्टेज से नीचे उतरा। ख़वातीन और हज़रात, एक अनाउंसमेंट है।
میری بیوی یہ چاہتی ہے کہ میں اپنی ماں کو اسٹیج سے اور زندگی سے نکال باہر کروں، تو ایسے میں کون ہے جو میری ماں کو خریدے؟ تو پھر اس نے چاروں طرف دیکھا، دائیں بائیں، ہے کوئی خریدار میری ماں کا؟ میری بوڑھی ماں جس کا کوئی سہارا نہیں ہے اور میں ہی ہوں اس کا۔ کسی نے ہاں نہیں کی، پر وہاں سناٹا طاری ہوا۔ پھر اس نے کہا کہ اس بوڑھی ماں کو میں اس کا بیٹا خود خریدتا ہوں۔ پھر اس نے قریب گیا، جا کے ماں کے پاؤں میں گر گیا اور پاؤں کو بوسہ دیا۔ اس لمحے جو لوگوں کی آوازیں تھیں، کچھ لوگوں نے کہا اس نے اپنی ماں کو جیت لیا، اس نے اللہ کی رضا کو جیت لیا، اس نے جنت بھی جیت لی۔ پھر وہ کھڑا ہوا، اس نے کہا کہ اے خاتون، تو اس مزاج کے ساتھ میرے گھر میں آئے گی تو نہیں چل سکے گی، اس لیے پہلے قدم پہ اس رشتے کو میں ختم کرتا ہوں۔ وہ رشتہ ختم ہوا تو وہیں ایک صاحب کھڑے ہوئے، اس نے کہا کہ تم جیسا شاندار بیٹا تو آرزوؤں سے اور دعاؤں سے ملتا ہے، میں چاہتا ہوں کہ تم میرے بیٹے بنو۔ شریر ان معنوں میں کہ جہاں عورت کی زبان دراز ہو جائے، آپ نہیں کما کے چلانا ہے، اسے اس پہ بھی اعتراض ہوگا کہ تم ان کو تمہیں زندگی میں لے کے آئے ہیں گھر کو مکمل کرنے اور تسلی۔ پولیسسٹک اووریز آج کے بچیوں کا اہم ترین مسئلہ ہے، جس کے بارے میں نہ تو وہ کسی سے مشورہ لے سکتی ہیں، نہ خود ہاسپٹل جا سکتی ہیں، جن کی وجہ سے پی سی او کا ان کو مستقل مسئلہ ہو جاتا ہے۔ ناز ہربز اس موقع پہ ان بچیوں کے لیے ایک خاص تحفہ لے کے آئے ہیں، یہ ہے پی سی او ٹی۔ اس نے ہزاروں بچیوں کی زندگی کو آسان کیا۔ نہ صرف پی سی او ٹی دن میں 2 دفعہ لینی ہوتی ہے، یہ پی سی او اور پی سی او ڈی دونوں کے لیے بہت اہم ہے۔ ڈاکٹر نوشین کی بنائی ہوئی ریکمینڈڈ ناز ہربز کا یہ تحفہ خاص ان بیٹیوں کے لیے کہ جو زندگی کے اتنے بڑے مسئلے سے دوچار ہیں اور انہیں کوئی حل نظر نہیں آتا۔ اچھی صحت، اچھا طرز زندگی آپ کی زندگی کو خوبصورت بنا سکتا ہے۔ 100% ہربل اور آرگینک پی سی او ٹی منگوانے کے لیے نیچے دیے ہوئے نمبروں پہ رابطہ کیجیے۔ ایریا ہے کلاسز، آپ کا ایریا ہے کوالٹی آف ایجوکیشن، آپ کا ایریا ہے اس اسکول کی اکیڈیمکس کو بہتر کرنا، تو جب بھی آپ اس سے اگلی حد میں جاؤ گے تو آپ دوسرے کی حد میں چلے جاؤ گے۔ بیویوں کو یہ بات بہت پیار سے شروع میں سمجھا دینی چاہیے، آپ کو دقت نہیں ہوگی، ورنہ پھر یہ لڑائی چلتی رہے گی۔ اور یہ جو شادی شریف ہے عام طور پہ ہم خوشی کے لیے کرتے ہیں، تو اچھا خاصا عذاب بن جاتا ہے، مرد کے لیے بھی، عورت کے لیے بھی، اس کی ماں کے لیے بھی، اور ڈرے اس وقت سے کہ ماں کسی عورت کو بد دعا دے دے، گھر برباد ہو جائے گا، زندگی بھی برباد ہو جائے گی۔ تو ایسے میں اکیلی ماں کو چھوڑنے کا تصور بھی مت کیجیے گا۔ اس احمق کو عقل دیں کہ جب تک زندگی ہے ہمیں دعائیں ملیں گی، اس کی وجہ سے رزق ملتا ہے، اس کی وجہ سے گھر میں خیر آتی ہے، اس کو چھوڑ کے کسی جاہل اور ان پڑھ اور گمارا آدمی کی طرح کہ جو عورت کے عشق میں مبتلا ہو کر اپنے پرانے رشتوں کو توڑ دے اور چھوڑ دے۔ بیلنس بہت ضروری ہے، اور عدم توازن جو ہے زندگی کی بدصورتی۔ اجازت دیجیے، السلام۔